खबरनामा टीवी के साथ मैं हूं एहसन राजा। महंगाई के हवाले से हुकूमती और अपोजिशन रहनुमाओं के व्यूज़ जानने के लिए आज हम मौजूद हैं NA 52 में। हुकूमती अरकान राजा बासित मिस्कीन जो कि सीनियर रहनुमा हैं PTI के, उन्होंने कहा है कि हुकूमत बहुत अहसन अंदाज से तरक्याती कामों को आगे लेकर चल रही है और वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद के हवाले से बातचीत करते हुए बताया कि हेल्थ और एजुकेशन डिपार्टमेंट में और बाकी जितने भी इदारे हैं उनके लिए बेहतरीन इक़दाम किए जा रहे हैं जिनकी मिसाल पिछले अदवार में नहीं मिलती। आइए बात करते हैं राजा बासित मिस्कीन से। ये बताएंगे कि ये हुकूमती पॉलिसीज़ के हवाले से अभी तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट चल रही है और आप क्या कहना चाहेंगे? महंगाई के हवाले से माशी सूरत हाल है, क्या आइडियाज़ देना चाहेंगे हुकूमत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा नाम राजा अब्दुल बासित मिस्कीन है जी। रावलपिंडी तहरीक इंसाफ का मैं रहनुमा हूँ और हमारा जो हल्का है NA 60 और NA 62 है। हमारे MNA शेख आज़िज़ शफीक साहब तो 2 साल हो गए हैं ज़िमनी इलेक्शन में वो मुंतखब हुए थे, तो मैंने उनकी सपोर्ट की थी और हमारे इलाके में जो भी हमने मसला कॉलेज का हमने हल किया है, स्कूल का किया है, वाटर सप्लाई का किया है, सिविल लाइन किया है, तो अभी तो माशाल्लाह हमारे मैंने NA 62 के जो हैं शेख रशीद साहब वो वज़ीर दाखिला बन गए हैं। तो इंशाल्लाह जो NA 60 और 62 में जो भी मसाइल होंगे हम शेख आज़िज़ शफीक साहब से और शेख रशीद साहब से हल करा रहे हैं। सेहत के हवाले से क्या कहेंगे? सेहत के हवाले से जो इश्यूज़ वगैरह चल रहे हैं यहाँ पे, जितने भी मीन्स इससे पहले भी गवर्नमेंट्स आती रहीं वो भी इस पर काम करती रहीं, आपने इस पर क्या काम किया? सेहत के हवाले से जी सबसे बड़ा काम पिंडी में जो किया है ना वो शेख रशीद साहब ने किया है सही मेरी नज़र में, क्योंकि अभी 2-2.5 साल हुए हैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत आए हुए और उन्होंने बेनज़ीर अस्पताल में तकरीबन 40 से 45 करोड़ रुपये दिया है। जो सिविल अस्पताल है हमारा फारा चौक वाला, वहाँ पे अपग्रेड हो रहा है और ये जो सबसे जो 15 साल से जो साबका हुकूमतें थी उन्होंने काम रोका हुआ था, स्टे हुआ हुआ था जच्चा बच्चा अस्पताल का, जो सबसे बड़ा मंसूबा और पिंडी में इंशाअल्लाह जल्द कंप्लीट होगा। ये भी शेख रशीद साहब की कोशिश है। सेहत के बारे में और तलीम के बारे में शेख रशीद साहब और राशिद साहब दिन रात मेहनत कर रहे हैं और हमारा एक बहुत बड़ा मंसूबा इंशाअल्लाह आप देखेंगे। लई एक्सप्रेस जो पुरानी जो हुकूमतें थी उन्होंने रोका हुआ था, इंशाअल्लाह इनका भी काम हम जल्द शुरू करेंगे और पिंडी एक इस्लामाबाद का शहर इंशाअल्लाह बन जाएगा। जिस तरह इस्लामाबाद है इस तरह पिंडी को बनाएंगे। सही। अच्छा, ये मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, तो ये मेट्रो स्टेशन जैसे बना है, मीन्स मेट्रो पूरी बनी है, क्या आपके ख्याल में इस तरह का प्रोजेक्ट है कोई आपके जहन में या इस गवर्नमेंट के जहन में कि ट्विन सिटीज़ के हवाले से, पिंडी और इस्लामाबाद के हवाले से आप कोई ऐसा मंसूबा लाना चाह रहे हैं? देखें जी, मंसूबा हम जो ला रहे हैं लई एक्सप्रेस का, वो आपको पिंडी में वो लई एक्सप्रेस बनेगी तो दोनों साइडों पे मेन शॉपिंग प्लाजे बनेंगे और इसके अलावा जो आप कह रहे हैं अपना मेट्रो इंशाल्लाह जो मंसूबा था, हम ये नहीं है कि अब नून की हुकूमत ख़त्म हुई है तो हम उनके मंसूबे जो हैं वो मुकम्मल नहीं कर रहे हैं। ये हम अभी इंशाल्लाह ये इस्लामाबाद से जो रवाद किया है ये भी इंशाल्लाह इस पर भी काम जारी है। अभी आपने देखा होगा ये ब्रिज बन रहे हैं और इंशाल्लाह ये हम 0 पॉइंट से रवाद तक भी मेट्रो इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे। इसी तरह मैं आपको बताता चलूँ कि ओपोजिशन की तरफ से बातचीत करते हुए सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून चौधरी खालिद मुनीर ने कहा कि हुकूमती पॉलिसीज़ आवाम के हक़ में नहीं हैं और दिन ब दिन आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। आइए जानते हैं उनकी राय। PTI की गवर्नमेंट में हुकूमत में आने से पहले अपने पाकिस्तान के अवाम को सब्ज़ बाग दिखाए और इतने बड़े बड़े और बुलंदो बांग इन्होंने दावे किए कि लोग इनके पीछे चल पड़ेंगे, शायद ये आके कुछ तब्दीली लाएंगे। लेकिन अब ये हुकूमत में आके इन लोगों ने जो अवाम का अशर किया है और जिस तरह लोगों की ज़िंदगी इन्होंने जीना आराम कर दिया है, तो अब लोग इनसे तंग हैं महंगाई की वजह से, इनकी करप्शन की वजह से। ये गवर्नमेंट पाकिस्तान की तारीख़ में इतनी करप्शन नहीं हुई इस मुल्क में जितनी इस गवर्नमेंट इस दौर में हुई है। अब हर चीज़ के रेट डबल हो गए, करप्शन के रेट डबल हो गए।
پہلے گیس کا میٹر جو ہے وہ 20-25 ہزار میں لگ جاتا تھا، اب گیس کا میٹر انہوں نے 60 ہزار میں لگانا شروع کر دیا۔ بجلی کا میٹر جو پہلے 5 ہزار میں لگتا تھا، اب 15-20 ہزار۔ اسی طرح پٹوار خانے میں چلے جائیں، پولیس کے پاس چلے جائیں، جس ادارے میں چلیں گے انہوں نے اداروں کو تباہ کر دیا ہے، اور اس قدر ان کا کوئی مینجمنٹ نہیں ہے، کوئی ان کی پکڑ نہیں ہے، اداروں پہ گرپ نہیں ہے۔ یہ لوگوں کی زندگی انہوں نے عذاب بنا دی ہے، اور لوگ کتنے تنگ ہیں ان لوگوں سے۔ اب ہمیں لیڈرشپ کی اور قائد کی ضرورت ہے جو لوگوں کو لیڈ کرے، اور اس کے ہمیں پی ڈی ایم کی صورت میں قیادت بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب لوگوں نے پی ڈی ایم کے جلسوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جوک دا جو اور اتنی بڑی تعداد میں جا رہے ہیں، یہ صرف اور صرف ان کی کرپشن، نااہلی اور نالائقی کی وجہ سے لوگ پی ڈی ایم میں جا رہے ہیں۔ جو بھی مسئلے مسائل ہوتے رہے، ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے بہتر ہوتے رہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے علاقے میں ابھی جو کام ہو رہا ہے، میرے خیال میں راجہ فرم نواز صاحب جو کام کر رہے ہیں بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں۔ ہمارے علاقے کی ترقیاتی کام میں بہت بہتری آ رہی ہے، گلیوں میں، اور جو بھی کام مسئلے مسائل ہیں راجہ صاحب انشاءاللہ ان پہ بہت اچھی طرح کی وہ کیا کہیں فکر کر رہے ہیں۔ صحیح۔ حکومت کی پالیسیاں جو ہیں ان کو تقریباً آئے ہوئے 2.5 سال سے زیادہ ہو گئے، جو کہ ان کا آدھا ٹینور گزر گیا ہے۔ تو ان کی تمام پالیسیاں جو ہیں وہ ناکام ہو گئی ہیں، اور یہ عوام کو ریلیف دینے میں بالکل ناکام ہو گئی ہے۔ مہنگائی خصوصی طور پہ جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے، اور عام آدمی کا گزر بسر اور گزارا ہونا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ تو ان کی تمام پالیسیاں جو بھی انہوں نے نعرہ لگایا تھا، معاشی طور پہ ہو گیا، سیاسی طور پہ ہو گیا، یا احتساب کے حوالے سے ہو گیا، تو اس میں یہ مکمل طور پہ ناکام ہے۔ ہمارے حلقے میں خصوصی طور پہ انہوں نے یہ ڈبل روڈ کا کام جو ہے، انڈر پاس کا، پی ڈبلیو ڈی کا، کورنگ برج کا، راول انٹرچینج کا کام شروع کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد کے تمام ایریاز میں بجلی کے، سوئی گیس کے میٹر بند ہیں، اور جہاں پہ میٹر ہیں گیس، وہاں پہ گیس آج کل لوڈ شیڈنگ ہے، گیس جو ہے وہ سردیوں میں چولہے ٹھنڈے ہیں، ہیٹر کام نہیں کر رہا ہے، جس کی وجہ سے بہت مشکلات کا سامنا تمام لوگوں کو کرنا پڑ رہا ہے۔ تو رنگ روڈ گندم جس کی قیمت خرید جو سیزن میں فارمر سے جو اٹھائی گئی، اس کا سرکاری ریٹ جو تھا وہ 1400 روپے من تھا، ابھی مارکیٹ میں وہ 2600 سے لے کر 3000 تک وہ بیچی جا رہی ہے۔ تو عوام کو اس سے کوئی ریلیف نہیں ملا۔ اسی طرح چینی جو تھی وہ 100 روپے سے اوپر وہ بک رہی ہے، اس کے اوپر حکومت کنٹرول نہیں کر سکی۔ اسی طرح حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ کھاد کے اوپر سبسڈی دیں گے، اس کے اوپر بھی انہوں نے کوئی سبسڈی نہیں دی۔ اسی طرح ڈالر تھا، اس کے ریٹ میں یہ کنٹرول نہیں کر سکے۔ ہر چیز کے اوپر، کسی چیز کے اوپر ان کا کنٹرول نہیں رہا، اور اشیاء ضروریہ خصوصی طور پہ خورد و نوش کی جو چیزیں ہیں ان کی قیمتیں آسمان سے بات کر رہی ہیں، اور کسی قسم کا کوئی کنٹرول اور کوئی اس کے اوپر وہ نہیں ہے کہ ان کو کم یہ کیسے کریں گے۔ عام آدمی کا جینا جو ہے وہ بہت مشکل کر دیا ہے، اور کہ کوئی انہوں نے تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا اور ویجز میں اضافہ نہیں کیا، جس کی وجہ سے تمام لوگ جو ہے، اور مہنگائی میں تقریباً کوئی 100% اضافہ ہو گیا ہر چیز کی قیمت میں۔ تو اس میں عام آدمی، کسی بھی شعبے سے تعلق رکھنے والا جو بندہ ہے، اس کو بہت مشکلات کا سامنا ہے۔ تو حکومت ان سب چیزوں کو کنٹرول کرنے میں، ان کو مینیج کرنے میں، ان کو پلان کرنے میں